दूसरी जाने बात की जाए तो तहरीक इंसाफ की जेल भरो तहरीक की तो चेयरमैन पीटीआई के एक के बाद एक जमानतें हासिल करने से मालूम होता है कि ये तहरीक सिर्फ कारकुनान और कुछ मखसूस रहनुमाओं के लिए थी। इस दोहरे रवैये की वजह से अब पार्टी के अंदर से भी आवाजें उठना शुरू हो चुकी हैं। तहरीक इंसाफ के रहनुमा वलीद इकबाल की वालिदा जस्टिस रिटायर्ड नासरा जावेद भी इस तहरीक पर जबरदस्त तनकीद करते दिखाई दे रही हैं। जस्टिस रिटायर्ड नासरा जावेद ने इमरान खान का नाम लिया कि जो लीडर बना बैठा है वो तो जमानत कबल गिरफ्तारी करा के घर बैठा हुआ है और बाकियों को कहता है कि जेल जाओ। वो ये भी कहती हैं कि उन्होंने बेटे को जेल भरो तहरीक से मना किया था। इस वक्त जस्टिस रिटायर्ड नासरा जावेद साहिबा हमारे साथ मौजूद है। मुमताज माहिर कानून है, साबिक जज लाहौर हाई कोर्ट है। अस्सलाम वालेकुम नासरा जावेद साहिबा, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। एक लाओ लश्कर के साथ अदालतों पर धावा बोलना, खासतौर पर एक ऐसी जमात की जानिब से जिसका नाम ही तहरीक इंसाफ है, क्या ये रिवायत दुरुस्त है या इसकी इजाजत दी जानी चाहिए? जो बाहर कुछ होता है ना, वो तो पुलिस लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी का काम है कि देखें कि कोई वहाँ पे शोर शराबा और हुल्लड़बाजी ना हो। अदालत के अंदर जो है काम, वो जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर है अदालत का, जज, उसका काम है वो देखे कि क्या हो रहा है। और अगर स्क्रीन पे दिखाई जाती हैं शॉट्स कि यहाँ पे इस तरह हुई है अदालत के बारे में गलत बयानी, तो उनके ऊपर कंटेम्प्ट लगाए। एक दफ़ा कंटेम्प्ट लगाए, उसी वक्त डिसाइड कर दे। और अगर अदालत में कोई करे तो दैट इज़ कॉल्ड कंटेम्प्ट इन द फेस ऑफ द कोर्ट। और ये जब पार्टियां इस तरह उन पर दबाव डालने की कोशिश करती हैं, जो करे उसके खिलाफ केस करके उसका फैसला कर दे, ये तो अदालत के पास इख्तियार है। आप ये समझते हैं कि ये रिस्पॉन्सिबिलिटी अदालत के ऊपर यानी इदारे के ऊपर आयद होती है कि वो कैसे रिस्पॉन्ड करता है? जी हाँ, बिल्कुल। जो कुछ अदालत के अंदर हो रहा है या जो कहा जा रहा है मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया पे, यकीनन उनका अपना ये है, इख्तियार भी है और उनको करना भी चाहिए कि अपने आप को इस तरह दबाव में ना आने दें। जो बाहर हुल्लड़बाजी हो रही है वो पुलिस का काम है। आज इमरान खान साहब इस्लामाबाद में थे और इस्लामाबाद बड़ा फुल ऑफ हैपनिंग रहा शहर इक़्तिदार, जहां 4 कोर्ट्स के अंदर उनको पेश होना था। अब वो पेशी थी जमानत कबल गिरफ्तारी के लिए, जो प्री रेस्ट बेल्स अप्लाई की हुई हैं। एक तरफ जमानत कबल गिरफ्तारी के लिए इतनी तगोदो हो रही है, दूसरी तरफ कारकुनान जेल भरो तहरीक चला रहे हैं। तो आप नहीं समझती कि ये तो खुला तजाद है? उनकी अपनी कोई मसलियत होगी। देखिए, मैं तो सियासी हूँ नहीं, मेरा किसी पार्टी से ताल्लुक़ नहीं। अगर पार्टी समझती है कि मसलियत इसी में है तो वो अपने स्वाबदीदी इख्तियारात जो है इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर उससे फ़ायदा पहुंचने का उनको इम्कान है तो उनको पता है, अगर नुकसान होने का इम्कान है ये भी वही जानते हैं। अच्छा, मुझे इजाज़त दीजिए कि मैं पूछ सकूं कि क्योंकि आपके अपने साहबजादे भी उस जमात से ताल्लुक़ रखते हैं जो खासी मुतहर्रिक है, जेल भरो तहरीक चलाए हुए है, तो आपने उनको भी समझाया होगा इस हवाले से? नहीं, हर शख्स की अपनी मर्ज़ी है। मैं नहीं सियासत की सारी उम्र, इसलिए कि मेरा ताल्लुक़ रहा है अदालत के साथ। अब वो सियासत अगर करना चाहे मेरा बेटा, मैंने उसको कहा, मैंने कहा देखिए ये सियासत ऐसी नहीं है जिसमें गैर अखलाकी बहुत सारे लोग दाखिल हो गए हुए हैं। तो हम लोग कलम कबीले के लोग हैं, सियासत की तरफ जाना जो है फ़ायदा मंद नहीं। अब जेल भरो तहरीक में वो भी इस वक्त गिरफ्तार हैं और उनके लीडर जमानतें ले रहे हैं अदालतों से। तो मैं इस ज़बन में आपसे पहले पूछ रहा था कि ये तो खुला तजाद दिखाई देता है और कारकुनान जो गिरफ्तार है, ज़ाहिर है उनके अहले खाना भी सवाल कर रहे होंगे और हक बजाने पे ये पूछने में कि लीडर तो लीड फ्रॉम द फ्रंट करता है और हमारे बच्चे जो है वो जेलों की हवा खा रहे हैं। अब तो वो इजाज़त है कि जो लवाहिकीन है वो जाके तो मुलाकात कर सकते हैं। तो उसके अहले खाना वलीद के जा रहे हैं, उसकी अहलिया जाएगी इंशाल्लाह, शायद मेरा बेटा भी उसके साथ बड़ा जाए, तो फिर जाके देखेंगे कि हालात क्या हैं और उनका क्या तासर है। मैडम, लास्टली एट दिस पॉइंट इन टाइम जब मुल्क को बहुत सारी मुश्किलात का सामना है, माशी चैलेंजेस भी हैं, सियासी प्रॉब्लम्स भी हैं, अनसर्टेनिटी सी है और फिर पोलराइजेशन भी बहुत ज़्यादा है सोसाइटी के अंदर, आप देखती हैं कि इस तरह की तहरीकें या इस तरह की हिजान या यही मसाइल का हल है? मैं तो समझती हूँ कि हम मनफी जा रहे हैं 78 साल के बाद, और नौजवानों के जो है ना हवाले करनी चाहिए सियासत। ये जो बैठे हुए हैं ना ऊपर साल हा साल बल्कि दिहाइयों से, ये अलहदा हो जाए। जो नौजवान हैं वो चाहते भी हैं कुछ करें, वो मेरा ख्याल है खुश अखलाक भी हैं, क्योंकि मैं तो गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी में एक तालिबा की हैसियत से जाती हूँ, तो मैं इन लोगों से मुलाकात मेरी होती रहती है। इनको शौक़ है कि ये मुल्क के लिए कुछ करें और पुरअज़म भी है। ये जो इस वक्त जुडिशल एक्टिविज्म दिखाई दे रहा है, 184(3) की जुरिस्डिक्शन की बहुत बात हो रही है, ये कहा जा रहा है कि सियासी मामलात अदालतों ने टेकअप किए हुए हैं, तो अदलिया के लिए भी कोई एडवाइस है? नहीं जी, देखिए अदलिया जो है वो अपनी जगह जो भी फैसले करती है अपने तय,
وہ بہترین کرتی ہے. میں تو 20 سال ہو گئے ریٹائر ہوئی, میرا نہیں کام کہ میں عدلیہ کو مشورے دوں. وہ فیصلے جو بھی اپنے تائیں کریں گے کہ 184(3) لگتا ہے یا نہیں لگتا. میرا خیال ہے اب تو یہ جو بینچ ہے یہ 184(3) کا معاملہ ان کے پاس نہیں ہے, یہ تو جو لگی ہوئی ہیں اپیلیں ان کا فیصلہ کر رہے ہیں, اور شاید اب اس کی سنائی ہو گئی ہے اور فیصلے کی طرف آ رہے ہیں, تو ابھی ہمیں پتہ لگ جائے گا کہ عدالت کیا کہتی ہے. بہت بہت شکریہ ناصرہ جاوید صاحبہ. ممتاز ماہر قانون سابق جج لاہور ہائی کورٹ ہمارے ساتھ موجود تھی. اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے رہنما حسان خاور صاحب ٹیلی فون لائن پر ہمیں جوائن کیے ہوئے ہیں. السلام علیکم حسان خاور صاحب, بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. حسان صاحب, سب سے پہلے تو بڑا سادہ سا سوال ہے, آج جس انداز میں جوڈیشل کمپلیکس میں عمران خان صاحب نے انٹری کی اور کارکنان کی ایک بڑی تعداد جوڈیشل کمپلیکس کے دروازے کو توڑتے ہوئے اندر داخل ہوئی, سی سی ٹی وی کیمرے توڑے گئے, تو مجھے تو ڈونلڈ ٹرمپ کے حامیوں کا کیپٹل ہل پر دھاوا یاد آ گیا کہ جس انداز میں انہوں نے کیپٹل ہل جیسی جو ان کی مقدس پارلیمان ہے اس پر حملہ کیا تھا. تو کیا یہ جسٹیفائیڈ ہے سر؟ ریحان, آپ کو تو دیکھیں نا, بات یہ ہے, ہمارے بھائی بھی آپ ہیں, آپ کو تو کبھی پی ٹی آئی کا کوئی چیز دیکھے کوئی اچھی چیز تو یاد آئی نہیں سر. میں لیکن اگر اس میں کوئی مبالغہ آ رہی ہے تو سر آپ مجھے کریکٹ می اف آئی ایم رانگ سر. میں آپ کو بتاتا ہوں, میں تو خیر خود سارا دن سپریم کورٹ میں تھا. جو مناظر آپ کی ٹی وی اسکرین پہ آپ دکھا رہے ہیں, آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پہ ایک دھکم پیر تھی, لوگوں میں جوش و خروش تھا, لوگ آئے تھے, وہ کوئی نہیں آیا. بلکہ جو میں نے اطلاعات سنی ہے کہ وہاں پر صحافیوں پر بہت تشدد ہوا ہے, جس کی میں شدید مذمت کرتا ہوں. اور ایسے موقع پہ جب آپ اتنے بڑے لیڈر کو بلا رہے ہیں تو آپ کے انتظامات اس حساب سے ہونے چاہیے. تو وہ لوگوں کا ایک ریلا تھا جو اندر کیا نہیں, ویور دے گوئنگ سر. حسان خاور صاحب سوری, میں دیکھیں کوئی سوال کرتا ہوں تو آپ کو برا لگتا ہے. میں تو بڑا سادہ سا سوال پوچھتا ہوں سر آپ لوگوں سے کہ مطلب یہ عدالت حاضری تھی, عدالت کو مسخر کرنے کے لیے جا رہے تھے, کوئی جلسہ گاہ تھی یا کورٹ پریمیسز تھی؟ مطلب ایک ڈیکورم ہوتا ہے سر عدالت کا, تو کیا لیڈرشپ کا یہ کردار نہیں ہے کہ وہ اپنے کارکنان کو بتائے کہ بھئی یہ کوئی کانڈکٹ ٹھیک نہیں ہے آپ کا؟ دیکھیے خان صاحب, قاتلانہ حملے کے بعد اتنے ماہ بعد پہلی دفعہ اسلام آباد آ رہے تھے, وہ ادھر پیش ہوئے. آپ کو یہ سمجھنا پڑے گا کہ عمران خان جو ہیں پاکستان کے سب سے مقبول لیڈر ہیں, لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہیں, لوگ ان کے لیے ایک جذبہ فیل کرتے ہیں. یہ ہمارے کہنے سے کوئی لوگ یہ تو نہیں کریں گے, لوگوں نے ان کا ایک شایان شان استقبال کیا ہے. باقی حسان صاحب مجھے یہ بتائیے گا سر کہ جو مقبولیت ہے کیا وہ یہ جواز دیتی ہے کہ آپ عدالتوں سے اوپر ہیں؟ کیا مقبولیت یہ جواز دیتی ہے کہ آپ ملک و قوم سے اوپر ہیں؟ کیا پاپولیرٹی کا مطلب یہ ہے کہ آپ اداروں سے اوپر ہیں؟ کیا یہ پاپولیرٹی کا مطلب سمجھا جائے سر کہ پاپولر ہے تو آپ کو سب معاف ہے؟ ہمارا تو ریحان پورا نیریٹو ہی یہ ہے کہ کوئی ہر شخص عدالتوں کی قانون کی نظر میں ایک برابر ہونا چاہیے. ہماری تو پوری جنگ ہی اس کے لیے ہے, اور ہماری لڑائی کیا ہے اس گورنمنٹ سے. ہم یہی تو کہتے ہیں کہ آپ نے امیروں کے لیے ایک اور قانون رکھا ہوا ہے. جی میں اسی لیے تو آپ سے سوال کرتا ہوں کہ تحریک انصاف اگر انصاف کے ادارے کے اوپر حملہ آور ہوگی تو پھر ہم کس سے ایکسپیکٹ کریں گے کہ وہ انصاف کے ادارے کا جو ہے وہ تقدس اس کا ملحوظ خاطر رکھے گا؟ ہم نہ حملہ آور ہوں گے, نہ ہوئے ہیں, نہ ہمارے ذہن میں ایسی سوچ ہے, اور نہ ہی ہم ایسی کسی چیز کو انڈورس کرتے ہیں. میں تو آپ سے کہہ رہا ہوں ہماری پوری جنگ ہی نظام انصاف کی. تو سر آج جو کچھ ہوا پھر اس کی مذمت کریں نا. دیکھیں میں بتا رہا ہوں, جو آپ کی ٹی وی اسکرین پہ میں دیکھ رہا ہوں, مجھے تو یہ نظر آ رہا ہے کہ لوگوں کا ایک ریلا جو ہے وہ پریشر سے آگے چلا گیا اور وہ گیٹ ٹوٹ گیا ہے. مجھے تو اس میں کوئی وہ پریشر کریٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے, وہ پریشر عدالت پہ کریٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے, وہ بتانے کی کوشش کی گئی کہ کس شیر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے, کہ ایک مقبول لیڈر پاکستان کا عدالت میں آ رہا ہے تو یہ طریقہ کار ہوتا ہے, اور بیٹھے ہوئے ججز کو بھی پتا چلے کہ ایک مقبول لیڈر ان کے پاس آیا ہے. دیکھیں آپ کو یاد ہے کہ میں آپ کے دفتر کے باہر مریم نواز نے کیا کیا تھا. وہ جن لوگوں کے حرکتیں ایسی کرنی ہوتی ہیں نا, وہ آپ کو پتا ہے, وہ کنڈیمنیبل ہے سر. میں نے اس کے اوپر شو کیا تھا سر, اور میں نے دکھایا تھا, میں نے اس کی مذمت کی تھی. لیکن آپ سے تو میں یہ ایکسپیکٹ نہیں کرتا, آپ تو تحریک انصاف والے ہیں, آپ کا مقابلہ ہی نہیں ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ خان صاحب کے لیے یہ سیکیورٹی رسک ہے. آپ کو پتا ہے کہ ان پہ قاتلانہ حملہ ہو چکا ہے, ان کے بارے میں سیکیورٹی ایڈوائزری ایشو ہو چکی ہیں. اتنے رش میں نکلنا ہم تو سمجھتے ہیں کہ ان کے لیے ایک سیکیورٹی بریچ ہے, اور یہ سیکیورٹی کا ایک مسئلہ ہے. ہم تو چاہتے ہیں, کیونکہ ہمارے لیے ہمارا لیڈر سے زیادہ اہم تو کوئی نہیں ہے, تو ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ ان کو محفوظ رکھا جائے. یہی تو میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ آپ کا لیڈر امپورٹنٹ ہے یا عدلیہ امپورٹنٹ ہے, عدالت امپورٹنٹ ہے؟ دیکھیں قانون سب سے پہلے, لیکن اگر کوئی راستہ نکل سکتا ہے, ہماری تو خواہش تھی کہ ویڈیو لنک وغیرہ کے اوپر پوری دنیا میں ٹیکنالوجی چلتی ہے, ویڈیو لنکس پہ ہوتے ہیں, سپریم کورٹ میں بھی یہ نظام ہے, اب یہ ہمیں کر لینا چاہیے. آسان صاحب ویسے پھر غریب آدمی کا کیا قصور ہے, اس کو بھی ویڈیو لنک پہ سن لیا کرے, جو 80 سال کا بزرگ جا کے چکر لگاتا ہے عدالتوں کے, اس کو بھی ویڈیو لنک کی سہولت ملنی چاہیے.
देखें गरीबों तो फिर को, आपने अपनी बूढ़ों को हुकूमत में ये करना था ना सर। खवातीन को करना चाहिए, बिल्कुल हर एक को ये सहूलत तो मुहैया आपने होनी अपनी चाहिए, हुकूमत में लेकिन गरीब इसका आदमी दौर को इंसाफ उसकी दहलीज पर पहुंचाने के लिए क्या किया? फिर कोई वीडियो लिंक जनरेट किया आपने? ऐसा कोई ऐसा सिस्टम बनाया? कोई जुडिशियल रिफॉर्म्स हो गई? सुप्रीम कोर्ट में तो वीडियो लिंक का निजाम आ चुका हुआ है, लेकिन ये है कि इस निजाम को मजीद बेहतर करने की जरूरत है। YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज टीवी टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियोस से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।